दरअसल पाकिस्तान ने सऊदी अरब जैसा ही समझौता बांग्लादेश के साथ करने की योजना बनाई, जिसके तहत बांग्लादेश पर हमला मतलब पाकिस्तान पर हमला माना जाएगा और पाकिस्तान पर हमला मतलब बांग्लादेश पर हमला माना जाएगा। देखिए, पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच संभावित डिफेंस डील को लेकर के हलचल तेज हो गई है। नाजरीन, बांग्लादेश को अपनी कॉलोनी बनाने के ख्वाहिशमंद भारत को लेने के देने पड़ चुके हैं। इंडिया के हाथ से न सिर्फ सेवन सिस्टर स्टेट या चिकन नेक बल्कि आसाम भी निकलने जा रहा है। भारत की कई रियासतों जैसे पंजाब, झारखंड, आसाम वगैरह में अलहदगी की तहरीकें चल रही थी, लेकिन अब आसाम में सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। पिछले काफी अरसे से जो अलहदगी पसंद कबायली खामोश बैठे थे, वो अब मैदान में आ गए हैं। न सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट की पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है, बीजेपी और हिंदुत्व की पैरोकार मोदी सरकार के खिलाफ नफरत का लावा उबल रहा है। अलहदगी पसंदों ने बीजेपी के मुकामी ओहदेदार का घर फूंक डाला। एक तरफ अंदरूनी तौर पर इंडिया की ये सूरत हाल है, लेकिन दूसरी तरफ वो बैरूनी महाज पर पाकिस्तान, बांग्लादेश, चीन समेत तमाम हमसायों से सींग फंसाए बैठा है। सलहट के इलाके में भारतीय फौजियों ने इश्तियाल अंगेजी का मुजाहिरा करते हुए 2 बंगाली नौजवानों को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। शरीफ उस्मान हादी के कत्ल, हसीना वाजिद की बांग्लादेश हवालगी से इनकार और हसनात अब्दुल्ला को कत्ल की धमकियों के बाद इंडियन फौज की इस इश्तियाल अंगेजी ने जलती पर तेल का काम कर दिया है। ढाका से चट्टागांग तक पूरी बांग्लादेशी कौम मोदी सरकार के खिलाफ यकजुबान हो चुकी है। इस पूरे सिनेरियो में एक दिलचस्प डेवलपमेंट भी हुई, जिसने हिंदुस्तान में खलबली बल्कि थरथली मचा दी है। खबर यह है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के चीफ जनरल आसिम मलिक ने बांग्लादेश का खुफिया दौरा किया है। न सिर्फ खुफिया तौर पर वो ढाका पहुंचे, बल्कि उन्होंने भारत की शहरग समझे जाने वाले सिलीगुड़ी या चिकन नेक वाले इलाकों का फिजाई जायजा भी लिया। इस खबर के बाहर आते ही ऐसी आग लगी है जो थमने का नाम नहीं ले रही। बहुत से सवालात खड़े हो गए हैं कि क्या वाकई ISI और पाकिस्तान ने इंडिया से 1971 का बदला लेने का हतमी फैसला कर लिया है? क्या चीन भी यही चाहता है कि भारत को झटका दिया जाए, और अगर सिलीगुड़ी कॉरिडोर का रास्ता इंडिया से काट दिया जाए तो मुस्तकबिल का प्लान क्या होगा? ये 7 सिस्टर स्टेट आजाद रियासत बनेगी या फिर ये किसी मुल्क में शामिल होंगी? चीन की क्या ख्वाहिश है, और सबसे बढ़कर इस सारी सूरत हाल को अमेरिका किस तरह देख रहा है? इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश के हुकाम एक दिफाई मुआहदे पर काम कर रहे हैं और उम्मीद है कि इस मुआहदे पर फरवरी में होने वाले इंतखाबात से पहले ही दस्तखत कर दिए जाएं। इसके बाद पाकिस्तान न सिर्फ बांग्लादेश में एक एयरबेस काम करेगा, बल्कि वहां मुकम्मल तौर पर मुसल्लह और हर किस्म के हथियारों से लैस एक फौजी अड्डा भी कायम किया जाएगा। ये एयरबेस और फौजी अड्डा पाकिस्तान से बाहर पहला मौका होगा जब पाकिस्तान किसी मुल्क में अपनी बाकायदा फौजी मौजूदगी यकीनी बनाएगा। इसके साथ साथ खलीज बंगाल में विशाखापट्टनम के बिल्कुल सामने पाकिस्तान अपनी बहरिया का मुस्तकिल अड्डा भी कायम करने जा रहा है, जहां से मुसलसल इंडिया पर नजर रखी जाएगी। ये तो हम आपको मुसलसल बताते आ रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर 2 जब भी भारत करेगा, वो समंदर से पाकिस्तान पर हमला आवर होगा। लेकिन इस बहरी अड्डे को बनाने के बाद भारत का बहरी रास्ते से हमले का ख्वाब चिकनाचूर हो जाएगा। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और पूरे खित्ते की स्ट्रेटेजिक सूरत हाल को बदल डालेगी। इस वक्त भारत के मुख्तलिफ चैनल, जिनमें इंडिया टुडे, फर्स्ट पोस्ट, न्यूज 18, CNN 18 और दीगर मीडिया आउटलेट्स शामिल हैं, वो ये खबरें दे रहे हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश एक मुमकिना बाहमी दिफाई मुआहदे पर काम कर रहे हैं। ये मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के हालिया दिफाई मुआहदे की तर्ज पर हो सकता है, जिसमें इंटेलिजेंस शेयरिंग, मुश्तरका फौजी मशकें, तरबियत और मुमकिना तौर पर किसी बहरान की सूरत में मरबूत रद्द अमल शामिल होगा। कुछ इतलात ये भी हैं कि जोहरी तावन भी हो सकता है, लेकिन ये तावन किस हद तक होगा, इस पर अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, क्योंकि सऊदी अरब के साथ किए गए दिफाई मुआहदे में भी जोहरी छतरी का जिक्र तो है, मगर वो कब और कैसे नाफिज होगी उसका इल्म शायद सिर्फ मोहम्मद बिन सलमान या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को ही है। जराये का कहना है कि जब पाकिस्तान ने भारत को ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के जरिए सख्त जवाब दिया, उसके बाद कई आला पाकिस्तानी फौजी अफसरान, जिनमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, नेवल चीफ और ISI चीफ लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक शामिल हैं, बांग्लादेश के दौरे कर चुके हैं। ये दौरे दहाइयों बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात की बहाली की वाज़ेह मिसाल हैं और ISI चीफ का ये दौरा एक तवील अरसे बाद पहला दौरा करार दिया जा रहा है। इन दौरों के दौरान पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान कई जदीद नौइयत के मफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत किए गए। ये तमाम पेशरफ्त भारत के लिए यकीनी तौर पर बाइसे तशवीश है, क्योंकि भारत समझता है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान सऊदी तर्ज का दिफाई मुआहिदा
اس کے مشرقی محاذ کے لیے ایک بڑا سیکیورٹی چیلنج بن سکتا ہے۔ اسی وجہ سے بھارت نے حالیہ دنوں میں بنگلہ دیش سے ملحقہ اپنی مشرقی سرحد پر S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کے ساتھ ساتھ برہموس میزائل بیٹریاں بھی نصب کر دی ہیں۔ بھارتی چینلز کے مطابق اس معاہدے کے نتیجے میں بھارت کو مشرق اور مغرب دونوں اطراف سے دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور کچھ رپورٹس میں اسے 1971 سے پہلے کی صورتحال کی واپسی بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ بھارتی ماہرین کے مطابق یہ معاہدہ بنگلہ دیش کو پاکستان کا اسٹریٹجک آؤٹ پوسٹ بنا سکتا ہے جو بھارت کے مشرقی محاذ پر حملوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، خاص طور پر آسام اور تریپورہ جیسی شمال مشرقی ریاستوں کے حوالے سے۔ دوسری طرف بنگلہ دیش نے بھارت سے ملحق سرحد پر مسلسل ڈرون نگرانی شروع کر رکھی ہے۔ بظاہر اس کا مقصد اسمگلنگ، غیر قانونی نقل و حرکت اور بارڈر سیکورٹی ہے، لیکن بھارتی میڈیا کے مطابق یہ نگرانی اب انٹیلیجنس میپنگ میں تبدیل ہو چکی ہے۔ خاص طور پر ترکی کے TB2 ڈرونز کو بھارت ایک حقیقی خطرہ قرار دے رہا، جو جدید جنگ میں فیصلہ کن کردار ادا کر چکے ہیں۔ پاکستان کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو بھارت کے مشرقی محاذ کے محفوظ ہونے کا تصور اب چیلنج ہو چکا ہے۔ بھارت جو یہ سمجھتا تھا کہ شیخ حسینہ کے دور میں اس کی مشرقی سرحد محفوظ ہے، اب اسے احساس ہو چکا ہے کہ ایسا نہیں رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے نیپال کے ساتھ بھی اپنی اسٹریٹجک شمولیت میں اضافہ کیا ہے۔ نیپال نے بھارت کے زیر کنٹرول بعض علاقوں پر اپنے دعوے مضبوط کیے ہیں، حتیٰ کہ حال ہی میں چین سے چھپوائے گئے نئے کرنسی نوٹوں پر ان علاقوں کو نیپالی علاقہ قرار دیا گیا ہے۔ یوں خطے میں پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال اور چین کے درمیان نئی اسٹریٹجک پیش رفت ہو رہی ہے۔ اگر نیپال بھی اسی نوعیت کے دفاعی معاہدے میں شامل ہو گیا تو صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے۔ اسی لیے بھارتی پالیسی ساز اس وقت پاکستان کے ساتھ براہ راست محاذ آرائی سے گریز کر رہے ہیں اور صرف بیانات تک محدود ہیں۔ ناظرین، بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان صورتحال اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ نہ صرف ایک دوسرے کے فوجی اغوا کیے جا رہے ہیں بلکہ ایک دوسرے پر آمنے سامنے کھڑے ہو کر گولیاں برسائی جا رہی ہیں۔ یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ماحول LOC پر پاک بھارت فوجوں میں ہوتا ہے، ویسا ہی ماحول اور تناؤ اب انڈین فوجیوں کو بنگلہ دیشی سرحد پر فیس کرنا پڑ رہا ہے۔ تازہ ترین واقعے نے دونوں ملکوں میں نفرت اور کشیدگی کو مزید بڑھا دیا ہے۔ بھارت کی سرحدی فورس نے 2 بنگالی نوجوانوں کو قتل کر دیا۔ بنگلہ دیش کے معروف اخبار ڈھاکہ ٹریبیون نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا کہ مرنے والے نوجوانوں کی عمر 19 اور 22 سال ہے۔ ایک کا نام عاشق الرحمان جبکہ دوسرے کا مشاہد تھا۔ دونوں نوجوان ضلع سلہٹ کی سرحدی گاؤں ترونگ کے رہائشی تھے اور سرحدی علاقے میں لکڑیاں جمع کر رہے تھے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ وہ غلطی سے صرف چند میٹر دور انڈین علاقے میں داخل ہوئے تھے، لیکن بھارتی فوج نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بغیر وارننگ نہ صرف گولی چلائی بلکہ دونوں نوجوانوں کو مار ڈالا۔ لیکن اب ظاہر ہے اس واقعے پر بنگلہ دیش میں شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ بنگلہ دیشی حکومت نے واقعے کی شفاف اور غیر جانبدار تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے ذمہ داروں کے خلاف فوری کارروائی پر زور دیا ہے۔ ناظرین، آخر میں بھارتی ریاست آسام کا ذکر کریں جہاں صورتحال بہت ہی زیادہ بگڑ چکی ہے۔ قبائلی عوام آزادی آزادی پکار رہے ہیں، لیکن مودی سرکار ان کے مطالبات پر کان دھرنے کی بجائے جواب میں گولیاں چلا رہی ہے۔ قصہ یہ ہے کہ آسام کے ضلع کاربی آنگلانگ میں قبائلیوں کی زمینوں پر باہر سے غیر مقامی لوگ آ کر قبضے کر رہے ہیں۔ زمینوں پر قبضے کے خلاف قبائلی کافی سال سے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن اب انہوں نے خود زمینیں خالی کرانا شروع کی تو ان پر بھارتی پولیس چڑھ دوڑی اور گولیاں بھی مار دی، جس کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک جبکہ تقریباً 100 کے قریب زخمی ہوئے۔ زخمیوں میں بھی کافی افراد کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ اس کے بعد عوام بپھر گئی اور انہوں نے ہنگامہ آرائی شروع کر دی۔ مشتعل افراد نے BJP کے مقامی رہنما کا گھر پھونک ڈالا، پولیس والوں پر بھی پتھراؤ کیا، جس کے نتیجے میں کئی پولیس اہلکار بھی زخمی ہوئے۔ حالات قابو میں کرنے کے لیے علاقے میں کرفیو نافذ کر دیا، انٹرنیٹ سروسز بھی معطل کر دی گئیں۔ آسام کے وزیر اعلیٰ نے علاقے میں حالات قابو میں کرنے کے لیے اضافی نفری تعینات کرنے کا حکم دے دیا ہے، لیکن یہ سب وقتی اقدامات ہیں، ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک بھارت سرکار اپنی روش نہیں بدلے گی۔ آئے روز یہ ہنگامہ آرائی ہوتی رہے گی کیونکہ عوام اپنا حق مانگ رہے ہیں، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ رہتے ہوئے انہیں حقوق نہیں مل رہے تو خود کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کہلانے کی دعوے دار بھارت سرکار کو چاہیے کہ ان لوگوں کو مکمل اختیار دے کہ وہ بھارت سے علیحدگی اختیار کر لے۔ اگر انڈین گورنمنٹ نے مزید ظلم و ستم کا سلسلہ جاری رکھا تو آسام کے بعد بھارت کی باقی ریاستوں میں بھی سلگتی چنگاری بھڑکتے شعلوں میں تبدیل ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔